अस्सलाम वालेकुम चौरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक यूनिक वीडियो के साथ। मैंने 2021 की जो कैलकुलेशंस का वादा किया था उसका ये पहला पार्ट आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इस पहले पार्ट में मैं जो लॉन्ग टर्म प्लैनेट्स हैं वो डिस्कस करूँगा। लॉन्ग टर्म प्लैनेट्स हैं यूरेनस, सैटर्न एंड जुपिटर। इस वीडियो में 2021 में इनकी क्या पोजीशन होने वाली है और इनका इम्पैक्ट आपकी ज़ात पर और आपकी सलाहियतों पर, मामलात ज़िंदगी पर, रिश्तों पर, सेहत पर, कारोबार पर क्या होगा, ये तफसील बयान करता हूँ। जो शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स हैं और वो आपकी ज़ात पर क्या असर डालेंगे वो अगली वीडियो में बयान करूँगा। शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स कौन से हैं? सन, मून, मरकरी, मार्स, वीनस एंड ये जो थोड़े दिनों के लिए आते हैं। लॉन्ग टर्म प्लैनेट, सबसे लंबा प्लैनेट आपके पहले ही हाउस में है टॉरियंस, दैट इज़ यूरेनस। वो 7 साल रहेगा। अभी तो 2020 में आया था तो 6 साल अभी रिमेनिंग है, वो इधर ही रहेगा और वो प्लैनेट ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ कहलाता है, वो आपके लिए प्रोडक्टिव है। लेकिन जो मेजर न्यू चेंजेस हैं वो सैटर्न से रिलेटेड हैं। सैटर्न एक्वेरियस हाउस में इंटर हो जाएगा 17 दिसंबर को 2.5 साल के लिए। अगले 2.5 साल सैटर्न आपके कैरियर पर बहुत इम्पैक्ट डालेगा, बहुत इम्पैक्ट डालेगा और ये इम्पैक्ट ऐसे टॉरियंस को बहुत फ़ायदा देगा जो स्ट्रॉन्ग टॉरियंस कहलाते हैं, जिनके बाय बर्थ सैटर्न की पोजीशन बहुत प्रोडक्टिव थी, वो इससे बहुत फ़ायदा उठाएंगे। एंड अदरवाइज ऐसे टॉरियंस जिन्होंने सैटर्न को डील करना सीख लिया है या उनके एक्सपीरियंसेस इतने स्ट्रॉन्ग हैं कि जब कोई कमी या नेगेटिविटी हॉरोस्कोप में आती है और उसे वो डील कर लेते हैं, आप यकीन करिए कि टॉरियंस अगले 2.5 साल तक के लिए कैरियर में गैर मामूली परफॉर्मेंसेस करने वाले हैं। और उस पर सोने पे सुहागा कि इसी 10th हाउस में, इसी एक्वेरियस हाउस में आपके लिए जुपिटर भी तकरीबन 18 तारीख को या 17 तारीख को ऐड हो जाएगा। जुपिटर की एडिशन 19 तारीख को है। मतलब आखिरी 17, 18, 19 तारीख को ये मेजर चेंजेस आएंगे। जुपिटर और सैटर्न हर 20 साल बाद इकट्ठे होते हैं और एक्वेरियस हाउस में तो 200 साल बाद इकट्ठे हुए हैं, अदरवाइज 20 साल बाद बहरहाल ये किसी एक हाउस में ज़रूर इकट्ठे होते हैं। सैटर्न का 10th हाउस में होना प्रोडक्टिव है। 10th हाउस को ये रूल भी करता है, ये एक्वेरियस हाउस का रूलिंग प्लैनेट भी है। कुछ लोग यूरेनस को एक्वेरियस का रूलिंग प्लैनेट मानते हैं, बट वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी सैटर्न को एक्वेरियंस का रूलिंग प्लैनेट मानती है। तो ये 10th हाउस में अपने ही घर में है और 2.5 साल के लिए, ऐसा 30 साल बाद हुआ। अगर कोई टॉरियन 1990 में पैदा हुआ था तो वो ये पहली दफ़ा सैटर्न को अपने 10th हाउस में इंजॉय करेगा, पहली दफ़ा। अगर कोई टॉरियन 60 साल की उम्र का था या वो 1990 से पहले 10-15 साल पहले या 20 साल पहले हुआ तो वो दूसरी दफ़ा इसे इंजॉय करेगा। 10th हाउस में सैटर्न की इम्पैक्ट्स मटीरियल साइड पर आपको इस्तेहकाम करेगी। तमाम वो टॉरियंस जो मटीरियली अपने आप को काफ़ी सिक फील कर रहे थे, स्ट्रगलिंग थे, बहुत कोशिशें करते थे और कामयाब नहीं हो पा रहे थे, वो 18 दिसंबर के बाद रिलीफ महसूस करेंगे। अगर मैं अपना तजर्बा बयान करूं तो मैं इस सैटर्न को 10th हाउस में तकरीबन कोई 8वीं दफ़ा एक्सपीरियंस कर रहा हूं मुख्तलिफ प्लैनेट्स के लिए। पिछली दफ़ा यही 10th हाउस में ये एरीज के लिए था और एरीज को मैंने एक्सपीरियंस किया। उससे पहले ये किसी और स्टार के लिए था। तो मुझे 17 साल हो गए एस्ट्रोलॉजी करते हुए। 17 साल में मैंने तकरीबन 8 से 9 दफ़ा इसे 10th हाउस में आते हुए देखा। जब भी ये 10th हाउस में किसी प्लैनेट के लिए होता है उसको जंपिंग स्टाइल, कैरियर अचीवमेंट्स, मटीरियल एडवांटेजेस, विरासती फ़वाइद मुयस्सर आते हैं। और इस दफ़ा क्योंकि जुपिटर भी आपके साथ है तो कुछ गुड लक भी मुयस्सर आएगी, आसानियाँ, लंबी कामयाबियाँ, थोड़ी मेहनत से बड़ी कामयाबी। एम्प्लॉयमेंटशिप में हमारा एक्सपीरियंस अच्छा नहीं है। नौकरी पेशा टॉरियंस, मैंने जब ये एरीज़ के लिए 10th हाउस में था तो एरीज़ के मोस्टली नौकरी पेशा लोगों को शिकायत करते हुए सुना। उनको ख़तरात ही मंडलाते रहे, उनके बॉसेस उससे नाराज़ ही रहे, उनकी क्रिएटिव स्किल्स मांद ही रही। तो मैं टॉरियंस को ये तो नहीं कह सकता कि जो एम्प्लॉय टॉरियंस हैं वो भी स्टेबल रहेंगे, क्योंकि ये सैटर्न एंड जुपिटर को बड़े दोस्त प्लैनेट नहीं है। ये सैटर्न प्लैनेट ऑफ डार्कनेस है एंड जुपिटर प्लैनेट ऑफ एनहांसमेंट है, ग्रोथ, माइंड एबिलिटीज़, स्पिरिचुअलिटी। तो इन दोनों में थोड़ा तसादुम रहता है।
اور ایسے پرابلمیٹک ٹورینز جو کسی کے انڈر کام کرتے ہوں گے انہیں تھوڑی سی تکلیف کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اگر وہ نیچرل فلو پر چلیں، لیکن اگر وہ سورہ شمس پڑھیں، اگر وہ اپنا برتھ اسٹون دیٹ از روبی اور ایمرلڈ ان دونوں میں سے کوئی ایک پہنے تو انہیں کافی گروتھ ملے گی، اور یہ گروتھ 2021 میں میکسیمم ہوگی۔ اس کے بعد جوپیٹر تو اگلے ہاؤس میں چلا جائے گا، لیکن سیٹرن 2021 میں بھی ادھر ہی رہے گا، 2022 میں بھی ادھر ہی رہے گا، 2023 کے مارچ تک 7 مارچ تک اب ادھر ہی ہے۔ سیٹرن بیچ میں ریٹروگریڈ بھی ہوگا، وہ ریٹروگریشن والی ویڈیو میں الگ بنا دوں گا، ابھی بہت ساری تفصیل ہو گئی، سب لوگوں کو یہ سمجھنا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ جو لوگ اسٹرالوجی اویئرنیس رہتے ہیں وہ ان باتوں کو تیزی سے پک کر لیں گے، لیکن جن لوگوں نے پہلی دفعہ آسٹرو جیمز کی یہ پروفیشنل کیلکولیشن سنی ہوگی انہیں شاید یہ ویڈیو ایک سے زیادہ دفعہ دیکھنے کی ضرورت پڑے گی تاکہ وہ یہ باتیں سمجھ سکیں۔ لیکن یہ ذہن میں رکھیے کہ یہ جو بلیسنگ آپ کو 2021 میں ان 2 پلینٹس کے اکٹھے ہونے سے 10th ہاؤس میں گروتھ ملے گی، اس طرح کی گروتھ اگر آپ دوبارہ دیکھنا چاہیں تو 2052 میں ملے گی۔ لہٰذا ان 2021 سے 2023 تک کے ٹائم کو خوب انجوائے کریے، خوب اپنے مشنز کو فلفل کریے۔ کمیاں رہ جائیں یا شکایتیں برقرار ہوں تو اپنی برتھ چارٹ کیلکولیشنز کی طرف ضرور جائیں۔ اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، ان نمبروں پہ رابطہ کر کے آپ اپنی برتھ کیلکولیشنز کروا سکتے ہیں کہ پرابلم کیوں آ رہی ہے۔ بٹ آپ دیکھیں گے کہ موسٹلی جو ٹورینز بالکل نیچے چلے گئے تھے وہ دوبارہ ٹیک آف کے لیے ریڈی ہوں گے، وہ دوبارہ رسپیکٹ کے لیے، کریٹیو اسکلز کے لیے، اتھارٹیز کے لیے، دوسروں کی مدد کے لیے ریڈی ہوں گے۔ مٹیریلی ڈیفیشنسی اب مجھے نہیں لگتا ٹورینز کو اگلے کچھ سالوں تک آئے گی، سوائے اس کے کہ کوئی ٹورین بہت ہی سک ہو، بہت ہی سینسٹیو ہو تو ہو سکتا ہے۔ یہ ٹورس کی جو ابیلٹی انہیں گروتھ دے گی اگلے کچھ سالوں تک، اور اس کا یہ سال کا حال میں نے بیان کر دیا، اس میں مٹیریل سائیڈ ہی اگر صرف اچیو ہو جائے تو آپ کی لائف کا 60% حصہ اچیو ہو جائے گا۔ کچھ پرسنٹ ریلیشنز ہیں، کچھ پرسنٹ ہیلتھ ہے، اس سائیڈ کو پھر آپ اپنے اچھے لائف سٹائل اور پاورفل پلاننگ سے ریکور کر سکتے ہیں۔ لیکن جو نیچر کی سپورٹ ہے وہ مٹیریل اچیومنٹس کے لیے آپ کو بھرپور تعاون دے گی۔ اب اگر کوئی ٹورس مالی طور پر روتا ہوا پریشان نظر آئے تو پرابلم اس کے ساتھ ہے۔ رولز آف اسٹرالوجی میں آپ کے لیے یہ فصل بہار ہے، فصل بہار ہے، فصل بہار ہے۔ دیٹس آل ٹورینز، اور بہت ساری تفصیل ہے۔ سیٹرن کا اس ہاؤس میں اگلے 3 سال تک، 2.5 سال تک پڑاؤ ہے، اور بہت سارے موقع آئیں گے یہ تفصیل بیان کرنے کے لیے۔ میں جنرل سی انفارمیشن 10-15 منٹ میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کی، کچھ کمیاں ابھی بھی رہ گئی ہوں گی، کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا، میں کوشش کروں گا کہ مزید ویڈیوز اس پہ بناؤں۔ یہ اس ہفتے لانگ ٹرم پلانٹ کی ویڈیو آپ کی خدمت میں آ جائے گی، اس ہفتے ہم ویکلی ہاروسکوپ آپ کی خدمت میں پیش نہیں کر سکیں گے۔ اگلے ہفتے تک میں کوشش کروں گا کہ شارٹ ٹرم پلانٹس کا 2021 کا بیہیویئر بھی میں ویڈیو کی شکل میں آپ کی خدمت میں پیش کر دوں۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگے، ہماری یہ انتھک محنت، میں تو صرف آ کر آپ کی خدمت میں اپنی کیلکولیشنز بیان کرتا ہوں، لیکن یہ پوری طرح ایڈٹ کر کے اپلوڈ کر کے میری ٹیم کر رہی ہوتی ہے، تو ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے۔ اوپر سے میڈیکل تھریٹس ہیں، میڈیکل ایمرجنسی پھر آ رہی ہے، اور اس کی وجہ سے ہمیں بھی تھوڑے سے مسائل رہتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ حالات کو انڈرسٹینڈ کریں گے اور ہماری ان کوششوں کو، ان کاوشوں کو ضرور سراہیں گے۔ میں نے سیٹرن، جوپیٹر اینڈ یورینس کے لانگ ٹرم بیہیویئرز پر ایک الگ ویڈیو بنا دی ہے، وہ الگ ہے، اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اس کو اپنی انڈیویجول ویڈیو کے ساتھ ملا کر سنیں گے تو مزید آپ کو کچھ اویئرنیس آئے گی۔ اگلے ویڈیو تک جو لانگ ٹرم پلانٹس کے 2021 کے بیہیویئر پر مبنی ہوگی، وہ ویڈیو تک کے لیے اب ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد